हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार घोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज रावलपिंडी पुलिस ने बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती करने और उनकी वीडियोस बनाकर डार्क वेब पर लाइव नशर करने पर एक शख्स सुहेल अयाज़ को बहरिया टाउन रावलपिंडी सेगनी से गिरफ़्तार किया है और उसके बारे में ये कहा गया है कि कम से कम 30 बच्चों के साथ उसने अब तक ज़्यादती की है और जिनकी वीडियोस भी बनाई और उसके बाद जो है ये सारा सिलसिला हुआ। ये जो सामने कैसे आया, एक कहवे वाला बच्चा था जो कहवा बेचता था, उसको इसने अगवा किया, 10 से 15 दिन अपने पास रखा और उसकी वीडियो बनाई और उसको जान से मारने की धमकी दी और उस बच्चे ने जा कर के अपनी वालदा को ये बताया, जिसके बाद वालदा ने जा कर के FIR कटवाई और इस तरह रावलपिंडी पुलिस ने उसको गिरफ़्तार किया। ये पहला वाक़या नहीं है, गुज़िश्ता 3 साल से मुसलसल हम ऐसे वाक़यात सुन रहे हैं, चाहे वो कसूर का वीडियो स्कैंडल हो, चूनिया हो, फैसलाबाद हो, सरगोदा हो, लोधरा और ऐसे कई शहरों से ऐसे वाक़यात सामने आए हैं। ये जो ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है और ये शख्स जो पकड़ा गया है ये चार्टर्ड अकाउंटेंट है पेशे के लिहाज से और डार्क वेब कंसल्टेंट भी बताया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ये कंसल्टेंट भी था। इस सबसे ज़्यादा जो इस बारे में मालूमात सामने आई हैं वो ये भी है कि इसको बरतानिया में इन्हीं इल्ज़ामात के तहत कन्विक्ट किया गया और बाद में उसको डिपोर्ट किया गया इटली, और इटली में भी उसका ट्रायल हुआ, उसके बाद वो उसे वापस पाकिस्तान भिजवाया गया। जो SP रावलपिंडी हैं राय मज़हर, उन्होंने सहाफ़ियों को बताया कि इस मुलज़िम तक कैसे पहुँचे और इस मुलज़िम का डार्क वेब से क्या ताल्लुक़ है, सुनिए। ये इंटरनेशनल जो डार्क वेब का नेटवर्क है और चाइल्ड पोर्नोग्राफी में UK में कन्विक्ट रह चुका है, इसके खिलाफ इटली में ट्रायल चल चुका है। यहाँ पर ये 30 बच्चों के खिलाफ और उनको ये सोडोमाइज कर चुका है, उनको विक्टिमाइज कर चुका है। मैं यहाँ बताना चाहूँगा ये सुहेल अयाज़ जो है ये UK में एक चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, सेव द चिल्ड्रन। ये जब वहाँ गया तो सेव द चिल्ड्रन जो डिजर्टेड बच्चे होते हैं या बच्चे जिनके वालिदैन नहीं होते, वहाँ उनको गवर्नमेंट रखती है, उनकी लुक आफ्टर करती है। इसने जॉब भी वहाँ की और जॉब करने का मकसद उनको विक्टिमाइज करना था, अपनी लस्ट को पूरा करना था। ये इंटरनेशनल जो डार्क वेब है, चाइल्ड पोर्नोग्राफी की वेबसाइट्स हैं, उनके साथ इसका लिंक है। ये इस चीज़ को खुद एडमिट करता है। 30 बच्चों के बारे में जो क्राइम है ये अभी तक ये मान चुका है कि मैं 30 बच्चों के साथ ये क्राइम कर चुका हूँ। क्राइम रजिस्टर कर लिया गया है और इसकी तफ्तीश का बाकायदा आगाज़ कर लिया गया है। यहाँ पर मैं ये बताना चाहूँगा, इसके जो टारगेट होता है ये डिजर्टेड बच्चे होते हैं, वो बच्चे जिनके वालिदैन की क्लोज सुपरविजन नहीं होती है, वो बच्चे जो गरीबों के बच्चे होते हैं, जो कहवा बेच रहे होते हैं या बाहर कोई चीज़ रोड्स पर बेच रहे होते हैं, उसको ये विक्टिमाइज करता है। ये भी बताना चाहूँगा ये बहुत पढ़ा लिखा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट है, CA किया हुआ इसमें। अफ़गानिस्तान, तुर्की, UK और इटली में ये जॉब्स कर चुका है। अकाउंटेंसी में इसकी स्पेशलाइजेशन है। तो ये एक पढ़ा लिखा क्रिमिनल है, इंटरनेशनल एक्सपोजर भी इसको है, वेबसाइट चलाने का और इंटरनेट की जो डार्क साइट्स हैं उसका भी ये एक्सपर्ट है। तो जब ये इन्फॉर्मेशन हमारे तक कोई 15 दिन पहले पहुंची कि इस तरह का एक बंदा है जो इंटरनेशनली कन्विक्ट रह चुका है, इंटरनेशनल लेवल पर उसका ट्रायल चल चुका है और अभी बैरिया फेज़ 8 अवामी विलाज में रह रहा है, तो हमने टीमें तश्कील दी जिन्होंने सर्वेलेंस की, लोकल बंदों के इंटरव्यूज़ किए, बच्चों तक पहुँचे जो विक्टिमाइज किए गए थे। तो जब हमें ये सारी चीज़ कंफर्म होगी कि हम इस नतीजे पर पहुँचे कि इसको अरेस्ट कर लेना चाहिए, साथ ही हमारे पास विक्टिम भी हमारे पास आ गए, तो इसको हमने अरेस्ट कर लिया। इस पर FIR दर्ज हो चुकी, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। ये बच्चों को आइस और बाकी जो ड्रग्स हैं जैसे चर्च और उन पर भी ये लगाता है, उनको एडिक्ट करता है, ये खुद भी इन चीज़ों का एडिक्ट है। आपने सुना SP राय नवाज़ को जो तफसीलात बता रहे थे, बहुत तफसील से उन्होंने बताया, मगर साथ ही पुलिस ने जो मुलजिम है उसकी एक कन्फेशनल वीडियो भी रिलीज़ की है। हमने वो पार्ट तो काट दिया है जिसमें उसने बच्चों के नाम लिए हैं और मगर उसने कहा कि वो एक हम जिन्स परस्त है और उसने बहुत दिनों से वो ये काम कर रहा है। तो सुनिए उसका क्या कहना था। मैं जो है UK में मेरी कन्विक्शन हुई थी, वहाँ मैंने सज़ा काटी, एक्स्ट्राडाइट हुआ था।
اٹلی میں میں سزا کاٹ کے پھر پاکستان مجھے ڈیپورٹ کر. یو کے میں کس کیس میں کتنے سال آپ نے سزا کاٹی ہے؟ سر جو ہے وہاں پہ جو ہے چائلڈ پورنوگرافی جو ہے وہ ریکور ہوئی تھی, تو اس کے اوپر جو ہے مجھے 4 ایئرس تھی, ہاف جو ہے وہاں پہ رولس کے حساب سے ہوتی ہے, وہ میں نے وہاں پہ جو ہے کاٹی تھی. سر کتنے سال؟ سر میں نے ایگزیکٹلی 19 منتھس کیے تھے, انہوں نے پھر مجھے جو ہے وہ اٹلی جو ہے ایکسٹراڈائٹ کر دیا تھا. اٹلی کتنے سال سزا ہوئی تھی وہاں پہ سر میں 8 مہینے ٹرائل میں تھا, ٹرائل میں کیس جو ہے نا ختم ہو گیا تھا, انہوں نے مجھے ڈیپورٹ کر دیا تھا. جی ذرا اچھا میں ایک آپ نے کہا نا خیبر پختونخوا حکومت کا کنسلٹنٹ تھا, ابھی وزیر اطلاع شوکت یوسف زئی کا میں بیان پڑھ رہا تھا, انہوں نے کہا کہ یہ بیسیکلی ورلڈ بینک کی طرف سے ہے پبلک پرائیویٹ اور 3 لاکھ روپے ماہانہ اسے. جی دیکھیں مسئلہ یہ نہیں ہے کہ وہ کس کے لیے کام کر رہا تھا یا کیا کر رہا تھا, مسئلہ یہ ہے کہ اپیرنٹلی آپ کے پاس کوئی رپورٹنگ سسٹم ہی نہیں ہے, کوئی ریکارڈ نہیں ہے, کوئی ریکارڈ ہی نہیں. اگر ریکارڈ ہوگا شاید ایف آئی اے کے پاس ہوگا کیونکہ ان کو پتا ہے کہ اس کو کیوں رپورٹ کیا گیا ہے, لیکن اگر وہ خبر بات صرف ایف آئی اے تک ہی محدود رہتی ہے, ظاہر ہے کسی ڈیٹا بیس کے ساتھ تو لنک نہیں ہے. اگر میں فار ایگزامپل کسی کو سرچ کرنا چاہوں, جیسے چائلڈ سیکس آفینڈر رجسٹریز ہوتی ہیں دنیا بھر میں, یہ صرف کوئی مہنگے مہنگے ملکوں کی بات نہیں کر رہا, انٹرنیشنل ہسٹری ہے اس کی تو انٹرنیشنل ہسٹری ہے, اٹ شوڈ بی اپیئرڈ آن دا ٹپس آف یور فنگرز. ایسا نہیں ہوا لیب سے, حالانکہ آپ کو معمولی گورنمنٹ نوکریوں کے لیے بھی آپ کو کلیئرنس سرٹیفکیٹ شاید کبھی کبھی چاہیے ہوتا ہے, پولیس سے جیسے حاصل ہوتا ہے, وہ ایک الگ خبر ہے. یو کے کی جو بات ہوئی یہاں پر میں تھوڑا سا آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, کیونکہ اس سے آپ کو سمجھ آئے گی اور باقی لوگوں کو بھی سمجھ آئے گی کہ یہ نیٹ ورک کیسے پھیلتی ہے اور یہ کتنی پھیلی ہوئی ہے. 2008 میں سہیل ایاز یہ جو شخص ہے, یہ اپلائی کرتے ہیں, یہ ان کو یو کے کا ویزا ملتا ہے 2 ایئر اسکلڈ ورکر ویزا جو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اسکلڈ ورکر ہے, چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں, ویری گڈ ایٹ دی انٹرنیٹ, بک کیپنگ میں ماہر ہیں یہ اکاؤنٹنسی میں, ٹھیک ہے. تو ان کو 2 سال کا ویزا ملتا ہے. اس وقت یہ اچھا یہ شادی شدہ بھی تھے, ان کے بچے بھی تھے, لیکن ان کی جو بیوی اور بچے ہیں وہ اب ان سے الگ ہیں. ان کی جو اکثر جو فیملی ممبرز ہیں انہوں نے بھی اپنے آپ کو ڈسٹینس کر لیا, کیونکہ ظاہر ہے ان کو پتا تھا کہ کوئی مسئلہ ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. اس وقت ان کے بچے جو تھے وہ 17 مہینے کی عمر کے تھے جب یہ یو کے شفٹ ہوئے. وہاں پر انہوں نے اپلائی کیا اکتوبر میں فار اے جاب ان سیو دا چلڈرن. سیو دا چلڈرن کے بارے میں پوری تفصیل بتائی ہے, میں اور مزید نہیں بچاؤں گا. ظاہر ہے کیوں کیا تھا, کیونکہ یہ لوگ ہمیشہ ایسی جاب ڈھونڈتے ہیں جہاں پر بچوں کو ایکسیس ہو. خوش قسمتی کی بات یہ ہے کہ اس کے بعد سیو دا چلڈرن نے اپنی ایک انویسٹیگیشن کی, اور یہ صرف وہ گرانٹس کی مانیٹرنگ اور فیزیبلٹی پر تھا. ابھی تک اس کو ایکسیس نہیں ملی تھی, لیکن جب ٹریول کرے گا تو ایونچولی تو ملنی تھی. جس طرح رائے مظہر نے بھی کہا کہ وہاں پر کچھ جو ڈیزرٹڈ بچے وغیرہ, نہیں یہ رائے مظہر سے وہ سیو دا چلڈرن کی بات کریں, میں نے سیو دا چلڈرن کی اپنی انویسٹیگیشن پڑھی ہے, میں اس کو کوٹ کر رہا ہوں. اچھا یہ بہت کامن بات ہے, اگر جاوید اقبال کا آپ سوچیں جو سیریل کلر تھا لاہور میں, وہ بھی پیڈو فائل تھا. میں ہم جنس کا لفظ نہیں استعمال کروں گا, میں پیڈو فائل کا لفظ استعمال کروں گا یہاں پر. اس نے لاکھوں اپنے روپے خرچے تھے, ویڈیو گیم آرکیڈ بنائی, اسکول بنایا ایئر کنڈیشنڈ, حالانکہ ان دنوں میں نہیں ہوتا تھا, جمنیزیم اور ایک مچھلی کی دکان ایکویریم, صرف بچوں کو لیور کرنے کے لیے. یہ میں صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ یہ کس حد تک جا سکتے ہیں, اپنی ساری جان و مال لٹا لیں گے اپنی ہوس کو پورے کرنے کے لیے. اچھا یو کے میں کیا ہوتا ہے, اپلائز فار اے جاب اکتوبر میں ان کو جاب مل جاتا ہے, کیونکہ پہلے ان کی کوئی کنوکشنز ہی نہیں تھی, ٹھیک ہے. پھر ناروے میں ایک پولیس افسر گرفتار ہوتا ہے آن چائلڈ پورنوگرافی چارجز. اس کی جب تفتیش ہوتی ہے وہ ایاز کا نام دیتا ہے. ایاز کا نام کیسے دیتا ہے کہ اس نے ایاز کو رومینیا میں کانٹیکٹس دیے تھے. رومینیا کیوں, کیونکہ وہاں پر سارے یہ بات کی نا غریب بچے, تو سر گلوبل لیول پر بھی یہی گیم چلتی ہے, سپلائی ڈیمانڈ. سپلائی آتی ہے رومینیا, ایسٹرن یورپین کنٹریز, فار ایسٹ پاکستان آلسو, انڈیا آلسو, ان ساری جگہوں سے جہاں پر آسان ہوتا ہے. اچھا ایاز کو اس نے کیا انفارمیشن دی کہ سر یہ میری نظر میں کوئی 15 بچے ہیں جن کو ایکسپلوئٹ کیا جا سکتا ہے, ان کو ریپ کیا جا سکتا ہے, ان کی ویڈیوز بنائی جا سکتی ہے, اور پھر ہم ڈارک ویب پر بیچ نہیں, شیئر بیچنے کا صرف کاروبار نہیں تھا, دس واز ہم خیالوں کے ایک نیٹ ورک. وہ یہ انفارمیشن کس کو دیتا ہے, ایک اٹالین بندے کو, کہ سر جگہ تیار ہے اگر آپ جانا چاہیں. یہ نیٹ ورک اس طرح بنتی ہے, ٹھیک ہے. اب ایاز کو نہیں پتا کہ اب اسکاٹ لینڈ یارڈ اس کے پیچھے پڑ گئی ہے, ٹھیک ہے. وہ اس کے سارے جو کو ورکرز ہیں ان کو بھی
اعتماد میں لیتی ہیں کہ جی ہم اس پر انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, آپ لوگوں نے بالکل نارمل رہنا ہے, ٹھیک ہے. اتنے میں اوسلو کی جو پولیس ہے, ناروے کی جو پولیس ہے, وہ رومینین بچوں کے ساتھ کانٹیکٹ کر لیتی ہے, ان کو محفوظ کر لیتی ہے, اور اٹلی میں اس کا ایک یورپین اریسٹ وارنٹ جاری ہو جاتا ہے. پھر اس کی گرفتاری ہوتی ہے اور پتہ لگتا ہے کہ نہ صرف یو کے میں, نہ صرف اٹلی اور رومینیا میں, بلکہ سینٹرل یورپ, ایسٹرن یورپ, مڈل ایسٹ اور فار ایسٹ تک اس کی نیٹ ورک پھیلی ہوئی ہے. ایک وقفہ لیتے ہیں اور پھر اس پہ آگے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک جی. بات ہو رہی ہے سہیل ایاز, لیجنڈ چائلڈ ریپسٹ, لیجنڈ چائلڈ پورنوگرافر کی. اچھا, پھر اس کی گرفتاری ہوتی ہے, رائٹ. تفتیش کے دوران کیا پتہ لگتا ہے کہ جس انٹرنیٹ ڈارک ویب گروپ کے ساتھ یہ لنکڈ تھا, وہاں پر 6 ماہ کے بیبیز کو بھی مولیسٹ کرنے کی پکچرز اور ویڈیوز تھیں. کیٹیگریز ہوتی ہیں اسکاٹ لینڈ یارڈ کی. اس میں کچھ کہہ رہے تھے کہ لیول 5 کیٹیگری کی ابیوز امیجز ہیں. میں ایکسپلین بھی نہیں کر سکتا کہ وہ کیا ہوتی ہیں. کیس چلتا ہے, کتنی سزا ملتی ہے اسے؟ اس کے بعد 4 سال. جج صرف 4 سال کی سزا دیتے ہیں اور پھر کہتے ہیں کہ ان کو ڈپورٹ کریں. پھر اٹلی جاتے ہیں, اٹلی میں 19 مہینے سرو کر کے نکل جاتے ہیں. اچھا, اگر آپ حیران ہو رہے ہیں کہ یار یہ کیسے ہوتا ہے, تو اس پہ میں 2 منٹ کے بعد آتا ہوں. آپ نے ذکر کیا کہ اس طرح کے بہت کیسز ہیں. ایکچولی اگر ہم لنک کریں, بالکل چائلڈ ابیوز اور چائلڈ ریپ کے کیسز کا آپ مینشن کرنا, اگر اس کیس کی کوئی کنیکشن بنتی ہے, یہ ہے سیکنڈ پاکستان میں کیس جس میں انٹرنیشنل چائلڈ پورنوگرافی پروو ہوئی ہے. پہلا جو کیس تھا وہ تھا سرگودھا میں. سرگودھا میں ایک سعادت امین نام کے شخص ایک کمپیوٹر سینٹر چلاتے تھے. پچھلے سال کی بات ہے, اور اس کو اس لیے گرفتار کیا گیا کیونکہ انٹرپول سے ایک میسج آیا تھا. اگین یہی سٹوری ہے کہ ایک بندہ پکڑا گیا, اس بندے سے یہ خبر ملی, دوسرے بندے سے فائنلی وہ لنک ٹریس کیا سعادت امین. اور سعادت امین کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ کچھ بچوں کو لے کر یورپ جا رہا تھا to have them molested by his اور یہ انفارمیشن بھی یہ انفارمیشن بھی وہی نارویجین پولیس سے ہی آئی تھی. اپیرنٹلی ناروے میں بھی ٹھیک ٹھاک ایک پیڈوفائل کرائسس موجود ہے, اور یہ ویسٹرن یورپ میں ٹھیک ٹھاک ہے. انفیکٹ اس کو تو 7 سال کی سزا ملی ہے. مسئلہ کیا ہے کہ ہمارے پاس اسپیسیفک سائبر لاز ان چیزوں کے لیے ہیں ہی نہیں, ٹھیک ہے. انٹرنیشنل لنکنگ وہ ایک الگ بات ہے, اور اس کے بھی اپنے مسئلے مسائل ہیں, اس پہ بھی میں ابھی بات کروں گا. جہاں تک یہ جو کیس ہے آج کا, جس کیس پہ بات کر رہے ہیں, جو ایف آئی آر میں کیا دفعات لگے ہیں یار, کڈنیپنگ, ان نیچرل اوفینسز, کازنگ ہرٹ بائی مینز آف اے پوائزن, کیونکہ بچوں کو منشیات بھی اس نے فراہم کی تھی, آئس میتھ میں بھی سننے میں آ رہا ہے, اینڈ رانگفل کنفائنمنٹ. آپ نوٹ کریں گے کہ اس میں کوئی ریپ کا دفعہ نہیں ہے, کیونکہ اپیرنٹلی ہمارے پاس لا ہی نہیں ہے, لڑکوں کے ریپ کا لا نہیں. لیکن یہ کہ کم از کم پھر بھی ہمارا قانون جو ہے, جو سرگودھا والے کیس میں کم از کم اس کو 7 سال سزا دی ہے. 7 سال اور 12 لاکھ کا جرمانہ, تو شکر ہے کہ اس کو 7 سال سزا دی ہے. حالانکہ 7 سال اس طرح کے کیس کے لیے, میں تو مطلب لوگ اکثر کہتے ہیں نا کہ چوک میں لٹکا دو, اور کوئی علاج بھی نہیں ہے. اور اگر دیکھا جائے تو 7 سال یہ عادی ہوتے ہیں. 7 سال کا مطلب 3.5 سال ہوتے ہیں, بالکل وہ سارا وہ کر کے, اور 3.5 سال. اچھا, اب یہ مطلب میں پرسنلی جب ان کیسز کو فالو کرنے لگا تھا, وہ تھا 1998. 1998 میں ایک بین الاقوامی ایک آپریشن ہوتا ہے پولیس کا, آپریشن کیتھیڈرل. اچھا, وہ کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ کیونکہ ایک لڑکی, 8 سال کی لڑکی اپنے دوست کے گھر نائٹ سپینڈ کر رہی ہے. اس کے دوست کا باپ اس کو آ کے دوسرے کمرے میں لے جاتا ہے اور ویب کیم پر اس کو لائیو ریپ کرتا ہے فار اے گروپ کالڈ ونڈرلینڈ, ٹھیک ہے. وہاں سے انویسٹیگیشن چلتی ہے. فائنلی تقریباً ان کو پتہ لگتا ہے کہ کوئی 1 کروڑ آلموسٹ لائک 10-20 لاکھ سے زیادہ امیجز اس پر اویلیبل تھے. وہاں پر ممبرشپ فی تھی کہ آپ پرسنلی 10,000 اوریجنل امیجز آف ریپ اینڈ ابیوز آپ اپلوڈ کریں گے. پھر ووٹنگ ہوتی تھی اس کے اوپر. یہ میں 1998 کی بات کر رہا ہوں. اس وقت ڈارک ویب تھا. یہ ڈارک ویب نہیں تھا, دس از پری ڈارک ویب. یہ ایک انکرپٹڈ انٹرنیٹ اکاؤنٹ تھا, وہ لوگ اس میں شیئر کرتے تھے. اچھا, کون تھے؟ ڈاکٹرز, پولیس آفیسرز, آئی ٹی اسپیشلسٹ. اور آئی ٹی اسپیشلسٹ کتنے اسپیشلسٹ تھے کہ 2 مہینوں تک وہ جو انکرپٹڈ فائلز تھیں
यूके पुलिस इन लोगों से हैंडल नहीं हुई, उन्होंने दिया किसको, FBI और CIA को। 2 महीने तक CIA उनकी इंक्रिप्शन नहीं तोड़ सके। चुनाचे एंड में जो लोग गिरफ्तार हुए थे, अच्छा अक्सर लोगों ने जो अक्यूज हुए थे उन्होंने खुदकुशी कर दी, कोई ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जो लोग गिरफ्तार हुए थे गेस करें उनको मैक्सिमम कितनी सज़ा मिली होगी, 1.5 साल 2 साल, 1.5 साल। वहाँ भी कोई ऐसा कानून नहीं है? नहीं, उस वक्त नहीं था, उस वक्त नहीं था। एंड ऑल्सो बिकॉज इंटरनेशनल, अब अगर कानून है तो ये जो अभी पकड़ा गया है इसको तो सिर्फ 4 साल। वेल अगेन आई डोंट नो कि जज साहब क्या सोच रहे थे, और मुझे नहीं पता कि उनके एग्जैक्टली क्या कवानीन है। जो तकरीबन 1300 अडल्ट्स और बच्चे उनमें से शनाख्त हुई थी, पता है सिर्फ कितने बच्चे ट्रेस हुए हैं उसमें, इसमें से सिर्फ 17, क्योंकि आपको नहीं पता कि वो कहाँ है ना, कोई रोमेनिया में है, कोई पोलैंड में है, कोई हंगरी में है, आप कैसे ढूंढेंगे? बाय द टाइम यू गेट देयर दे आर गॉन, यू सी। अच्छा, यहाँ पर बात खत्म नहीं होती, फिर अब एक एस्टिमेट है कि 80% जो डार्क वेब पर जो सर्चेस होती हैं या जो लोग विजिट करते हैं वो सब चाइल्ड पॉर्न की साइट्स हैं। 2005 में ऑपरेशन स्पेड लॉन्च होता है। अगेन इसमें स्पोर्ट्स कोचेस, पुलिस ऑफिसर्स, आर्मी पर्सनल ये कैप्चर होते हैं, हर जगह सोसाइटी के, ठीक है। द लेटेस्ट जो इसका ऑपरेशन हुआ है वो इसी साल हुआ है, ऑपरेशन ब्लैक लिस्ट, जिसमें अगेन हर जो बस्ट होता है ना, अगर एक में 10 लाख इमेजेस हैं, अगले में 20 लाख होंगे, उसमें 25 लाख होंगे। दिस इज वेरी एक वारदात का खेल नहीं, ये तो मुसलसल जंग है, ये एक प्रॉपर माफिया है सर। ये जैसे आप इंटरनेशनल ड्रग स्मगलिंग की बात करते हैं, आप इंटरनेशनल टेररिज्म की बात करते हैं, ये उसी नौयत का है। और द थिंग इज कि आप इनका कोई इलाज नहीं है, देयर इज नो क्योर, बिकॉज इनका पूरी लाइफ का मकसद ही यही होता है। और आप ये देखें कि आप ये नहीं समझेंगे कि ये जो आखिरी में जो अरेस्ट हुआ है, ही स्टार्टेड विद हिज नीस। चलिए एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद ये भी बात करेंगे क्या कर सकते कम से कम अपनी हद तक, अगेन जब हम बात करते हैं वक्फे के बाद। वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में जो चाइल्ड पोर्नोग्राफी और इंटरनेशनली भी जो हो रही है। आज रावलपिंडी से एक शख्स पकड़ा गया जिसने 30 बच्चों के साथ कम से कम जिनसी ज़्यादती करने और उनकी लाइव वीडियो डार्क वेब पर नशर करने का इतराफ़ किया है। सवाल यह है कि क्या किया जाए, क्या हमारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं उनके पास इतनी अहलियत है या कानून दोनों ही, ना तो कानून है और ना ही शायद उनमें अहलियत है। तो अब क्या किया जाए, क्योंकि अगर सिर्फ डार्क वेब को एक साइड पे रख के हम चाइल्ड अब्यूज़ की बात करें तो कसूर से मुझे तुम एक बात इसमें जवाब देते हुए एक बात और बताना कि जिस तरह ह्यूमन स्मगलर्स की एक रेड बुक होती है, उसी तरह एक इंटरनेशनल रेड बुक इनकी क्यों नहीं हो सकती? हो सकती है, बिल्कुल होनी चाहिए। अगर इंटरनेशनल टेररिस्ट की हो सकती है, ह्यूमन स्मगलर्स, ड्रग ट्रैफिकर्स हो सकती है। मैं तो कहता हूँ कि एक इंटरनेशनल मुआहदा होना चाहिए। देखें जैसे मतलब अब जाहिर है यार वो डिपोर्ट हुआ है, FIA के पास तो रिकॉर्ड है, लेकिन वो FIA तक ही रहा है ना। मिनिमम ये तो कर सकते हैं कि जो डिपोर्ट आ रहा है, और मुझे क्योंकि आपने भी कवर किया, मैंने भी किया है, वो ला करके कम से कम उनके इंटरव्यूज़ करते हैं और उनके पास बाकायदा एक वो डिपोर्टेशन लेटर होता है, उस पर रीज़न भी लिखी हुई होती है। जो चाइल्ड ऑफेंडर्स की रजिस्ट्री हमारे पुलिस वाले दोस्त ने कहा भी था कि वजीराबाद में कोई उन्होंने इस तरह का अपने तौर पर बनाया देखो, सब कुछ अपने तौर पर ही हो रहा है ना, यही तो मसला है। सब अपने तौर पर हो रहा है, इन्वेस्टिगेशन अपने तौर पर हो रही है, डेटाबेस अपने तौर पर बन रहा है और शेयर नहीं हो रहा। अब फॉर एग्जांपल आप किसी भी फॉर्मर कैदी से बात करें, कितना मुश्किल होता है उनके लिए कोई लोकल जॉब ढूंढना। हाँ, अगर कोई डेटाबेस नहीं है तो वो ये लोग कहेंगे यार ये जो 4 साल हैं बीच में आप कहाँ थे, तो वो उनको कहना होता है कि सर मैं तो अंदर था, फिर कैरेक्टर सर्टिफिकेट, दे डोंट गेट एम्प्लॉयड। तो इसी तरह का सिस्टम आप क्यों नहीं इंपोर्ट कर सकते, आप क्यों नहीं इसको इम्प्लीमेंट कर सकते? नादरा के पास सारा रिकॉर्ड नहीं है क्या? आप उसके साथ नहीं, मुझे नहीं पता इसका मतलब कैसा। हैरत ये कि FIA इस शख्स का रिकॉर्ड मौजूद है, उसके बावजूद ये यहाँ बड़ी अच्छी जॉब्स कर रहा है और अब तक कर रहा है। अगेन सर देखिए, अगर कल वो बंदा हमारे पास आता है, फर्ज करो, हाँ, और कहते हैं कि ये मैं उनके देखूंगा उनका रेज्यूमे इंप्रेसिव, अब हम क्या करेंगे? हम FIA को तो नहीं कॉल करेंगे ना यार, हम हर थाने को तो नहीं चेक करेंगे ना कि यार इस बंदे को जानते भी हो तो कितना मुश्किल है एक रिपोर्ट निकलवाना है जाकर के। देखो, ज्यादा से ज्यादा आप उसका नाम गूगल कर सकते हैं और हो सकता है कि अगर उसके ऊपर कोई पब्लिश स्टोरी हो तो वो निकल आएंगे यार। अब मतलब आप हायरिंग करते हो, आप इन्वेस्टिगेटिव ब्यूरो तो नहीं खोला हुआ ना। और HR के मेरे ख्याल में मैनुअल्स में भी ये बात नहीं है कि वो इस तरह का चेक करें कि सर इंटरपोल से चेक करें।
یہ تو کہیں نہیں لکھا ہوتا نا یار. تو I mean again دیکھو انٹرنیشنل لیول پر بھی آپ کو کام کرنا ہے, اور بہت کام نہیں ہوا, میں آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہوں, کام نہیں ہوا. مطلب گروپس گیدر ہو جاتے ہیں لیکن وہ اتنے ڈیفیوزڈ ہوتے ہیں, اتنے یار CIA انکرپشن نہیں توڑ سکی, اس سے آگے میں کیا کہوں, رائٹ. دیز آر پروفیشنلز, دیز آر ناٹ یہ گلی کے گنڈے نہیں ہیں, دیز آر ہائیلی پیڈ ہائیلی کوالیفائڈ پروفیشنلز. لیکن جس ویسینٹی میں یہ رہ رہا تھا اور ایک سال سے اگر یہ چیزیں چل رہی تھیں تو ظاہر ہے آس پاس یار قصور میں نہیں پتہ چلا جو وہ یار پتہ تو سب کو تھا نا یار. نہیں دیکھو باس چھوڑ دو. آسٹریا میں ایک کیس تھا تھیوڈور فرٹزل کا, جس نے 25 سالوں تک اپنی بیٹی کو اپنے تہہ خانے میں قید رکھا ہوا تھا, اس سے 4 بچے پیدا کیے, اس کی اپنی بیوی کو نہیں پتا تھا. تو باس جب یہ ہو سکتا ہے ہم کیا قصور کے پیچھے رو رہے ہیں یار. اور یہ آسٹریا کی میں بات کر رہا ہوں, چیچا بتنی کی بات نہیں کر رہا, میں بھائی پھیرو کی بات نہیں کر رہا, کوئی افریقہ کی بات نہیں ہو رہی. یا جو چرچ کا سکینڈل ہے, کیا جو چرچ کا سکینڈل ہے باس فار ڈیکیڈز, اور وہ تو وکٹم کی لسٹ تھاؤزنڈز میں چلی گئی ہے ایک بندے کی. ایک جیفری ایپسٹین کو لے لیں, آپ جیمی سیویل کو لے لیں. I mean آپ چاہیں تو مطلب اس میں میں مزید بات کرتا رہوں گا. یو کے پارلیمنٹ ایلم ہاؤس کا سکینڈل کا بھی آپ چیک کریں یار, ٹاپ لیول پہ MI5 نے وہ انویسٹیگیشن روکی تھی. یہ اس لیول کی چیزیں ہیں, یہ اس لیول کی چیزیں. مجھے ڈاکٹر شاہد مسعود لوگ اکثر ایمرجنسی کے طور پہ اٹ از این انٹرنیشنل ایمرجنسی. دیکھیں ڈاکٹر لوگ اب جیسے بھی آپ کہتے ہیں ڈاکٹر شاہد مسعود کا لوگ ذکر کرتے ہیں اور بالکل صحیح ذکر کرتے ہیں. اس نے یہ کہا تھا کہ یار دس از پاسبل, اٹ از لنکڈ. غلطی ان سے کیا ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس ثبوت ہے, اور کورٹ میرے سے ثبوت مانگے. کورٹ نے مانگا تو آپ کے پاس ثبوت نہیں تھے, لیکن انہوں نے جو بنیادی بات کی تھی, میں اس وقت بھی کہتا ہوں ابھی بھی کہتا ہوں, وہ بات غلط نہیں تھی. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ زینب کا قاتل عمران ان کے اس گروپ کے ساتھ لنک تھا. ہر کیس چائلڈ ابیوز کا انٹرنیشنل کنسپریسی تو نہیں ہے, لیکن کچھ ہیں بھی سے, اور 2 کیسز ہمارے سامنے ہیں, which means کہ کچھ کے پیچھے 200 کیسز تو ہیں ہی ہیں. 100% میں دعوے کے ساتھ ہی بات کہہ سکتا ہوں. ابھی تک تو ہمارا وہ جو ہے جو الرٹ بل تھا وہ بھی ابھی تک پھنسا ہوا ہے, ابھی تک پھنسا ہوا ہے پارلیمنٹ میں, اس میں بھی کچھ نہیں ہوا. جناب ایک وقفہ لیتے ہیں اور واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. اور علیل سابق وزیر اعظم نواز شریف کا معاملہ کل تک اگر گرم آلو تھا تو آج گرم فٹ بال بن چکا ہے, کیونکہ کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہوگا. آج جو کابینہ کی ذیلی کمیٹی ہے وہ تقریباً 6 گھنٹے تک انہوں نے اپنی جو پروسیڈنگز کی اور اس میں کوئی نتیجہ نہیں نکلا. تاہم یہ خبر ضرور سامنے آئی کہ حکومت یہ گارنٹی چاہ رہی ہے کہ نواز شریف جانے سے پہلے بیرون ملک ایک تو ریٹرن کی اپنی واپسی کی تاریخ بیان کریں, لکھ کر دیں کہ وہ اس تاریخ کو واپس آئیں گے, اور ساتھ ہی یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ انڈیمنیٹی بانڈ یا کوئی سیکیورٹی بانڈ دیں جو اپنے ایسٹس ایسے ہوں ان کے جو اگر وہ واپس نہیں آتے تو ان کو ضبط کر لیا جائے. یہ کمیٹی اس کے بعد دوبارہ بیٹھی 9:30 بجے, اور ابھی کچھ دیر پہلے اس کا اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ختم ہو گیا ہے. جو خبریں رائیونڈ سے بھی آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ نواز شریف صاحب نے ان کنڈیشنز کے بعد جانے سے انکار کر دیا ہے. تو اب یہ معاملہ کس کروٹ بیٹھے گا؟ میرا خیال میں کوئی بھی نہیں چاہ رہا کہ یہ کسی کروٹ بیٹھے. یہ ایسا ہی ہے. کیا حکومت عدالت بن رہی ہے؟ آئی ڈونٹ تھنک اٹ میٹرز. پتہ ہے وہ پتہ کیوں؟ کیونکہ میں نے بہت ڈبیٹ دیکھی ہے اس کے اوپر, اور اکثر یہ لوگ بات کرتے ہیں کہ سر شیورٹی قانونی طور پر دی جا سکتی ہے, اس کیس میں نہیں دی جا سکتی, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ ایک سیاسی مسئلہ ہے, اور سیاسی مسئلہ کیسے بنا ہوا ہے کیونکہ جب آپ نے اتنا اپنا نیریٹو سالوں سے یہی ہے کہ سر ان کو میں دلوانا ہے, NRO نہیں دیں گے, تو جب یہ خبر آئی کہ سر اجازت دے دی ہے باہر جانے کی, ایک بیک کلیش آیا ہاں کہ سر یہ کیا آپ تو بات کرے تھے, خان صاحب تو لٹکانا چاہ رہے ہیں یہ وہ. اچھا PTI کے اپنے سپورٹر سے بھی آئی ہے جو مطلب ہائے کر رہے تھے, اور پھر باقی بھی ظاہر ہے رب اٹ ان تو کرنا ہوتا ہے نا کہ سر کیا ہوا, آپ تو کہہ رہے تھے کہ کوئی نہیں ہونا والا اور یہ ہو گیا. اچھا یہ چیز چبھی ہے, ہاں اب یہ چاہ رہے ہیں کہ یار کسی طرح ہم کور کریں اسے, ٹھیک ہے.
कवर करने की फिर आप यही हरकतें करते हैं कि नहीं सर ये जो 10,000 रुपए है ना तुम्हारी जेब में, ये तू भाई के पास छोड़ के जाएगा ताकि मैं वापस आएगी, अपनी कल्टस की चाबियां छोड़ के चले जाओ। नैब दे दे, नैब दे दे, हम नहीं देंगे। तो अब मेरे किस्सा सुनते थे कि वो जो ऐसे भी सर्जन होते हैं कि मरीज ऑपरेशन टेबल पे लेटा हुआ है और वो डिमांड कर रहे हैं यार मेरी 7 लाख की फीस पहले रख, उसके बाद में ऑपरेट करूंगा। कुछ ऐसा ही है, लेकिन मसला ये है कि अगर ये पेशेंट को, इस पेशेंट को कुछ होता है तो इस सर्जन की तो फिर खैर नहीं ना बॉस। तो सर्जन को भी थोड़ा सा सोचना चाहिए कि यार इसको मैं दूसरी, इसको किसी और ऑपरेशन थिएटर में। मैं लॉन्डे तो नहीं कहूँगा, वो ज़ाहिर डेरोगेटरी है। ये जो लड़के हैं, ये एक बुजुर्ग हैं चौधरी शुजात हुसैन, उनकी बात भी नहीं मान रहे कि ये तुम खिलवाड़ मत करो बीमारी पे, यही बात, इसके नताइज बहुत खराब निकल सकते हैं। ये मेरा ख्याल है पता है क्या चाह रहे हैं, ये चाह रहे हैं कि नून लीग मजबूर होकर दोबारा कोर्ट के पास जाए, कोर्ट रिलीफ दे ताकि एक फेस सेविंग आपके पास आए कि सर देखें सर कोर्ट ने बोल दिया, हम अब क्या कहें। इसके बारे में अर्ज करूं कोर्ट क्या कह सकती है, वैसे तो जाहिर है कोर्ट ही जानती है, लेकिन जो अब तक की जो सिचुएशन है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट अल अजीजिया में ऑलरेडी 40 लाख रुपए की जमानत ले चुकी है, ठीक है। लाहौर हाई कोर्ट जो है वो चौधरी शुगर मिल में 2 करोड़ की जमानत ले चुकी है। अच्छा, आप कह रहे हैं कोर्ट, मुझे याद आ रहा है कि नवाज लीग के ज़माने में जब परवेज़ मुशर्रफ की बीमारी के हो रहा था कि बाहर भेजा जाए या नहीं भेजा जाए, तो नवाज लीग के जो वज़ीर दाखिला हैं उन्होंने कहा कि जी कोर्ट फैसला करेगी। कोर्ट ने ये कहा कि ये भाई ECL से जो नाम हटाने का मसला है ये इंतजामी है, ये अदालती नहीं है, हमें ना लाओ इसमें, नाम हटाना है या नहीं हटाना ये आपकी सवाबदीद है, आपको फैसला करना है। तो उसके ही आड़ लेते हुए, इस जुमले की आड़ लेते हुए जो वजीर दाखिला चौधरी निसार अली खान, उन्होंने कहा देखें जी कोर्ट कह रही है तो अब हम नहीं रोक सकते, उन्होंने भेज दिया। मतलब भेजने के 100 बहाने होते हैं, ना भेजने के 1000 बहाने होते हैं। बचपन से यही सुनते आ रहे हैं कि हर फैसला अदालत ही करे, जाहिर है हमने ऊपर नहीं तो अदालत इन्हें वापस कर सकती है। लेकिन देखो मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही, मैं मतलब वो मुझे पता है कि यहाँ पे शायद लॉजिक नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, आई नो दिस, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे फिर भी इस्तेमाल करना पड़ता है। अगर इनको यहाँ कुछ होता है, नुकसान हुकूमत का है, ठीक है, और काफी गहरा, आप बैलेंस करते हैं, आप कॉस्ट, कोई भी फैसले करने से पहले आप देखते हो यार कि फायदा क्या है और नुकसान क्या है, ठीक है। फायदा ये है कि यार आपके सर से वो उठ गया, ठीक है, हट गया, किसी और का मसला बन गया, ठीक है। नुकसान क्या है कि थोड़ी सी आपको फिर लान तान तो होगी, आपके अपने सपोर्टर्स कहेंगे अच्छा, लेकिन सपोर्टर्स का मसला ये है कि क्या होगा यार, पहले तो देखो यार कॉस्ट और बेनिफिट का होता है ना सारा मसला। मैं कह रहा हूं कि कॉस्ट का क्या इन्होंने कॉस्ट की असेसमेंट की है? मेरा ख्याल है जीरो, हम कर लें, नहीं की, हम कर लेते हैं। अच्छा, रशीद रिजवी साहब जो हैं साबिक जज, वो एक प्रोग्राम में मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा जी 91 से ECL का ऑर्डिनेंस नाफिज है, मैंने आज तक इतने सालों में एक भी मिसाल ऐसी नहीं देखी कि उसमें कोई ऐसी शिक हो कि नाम निकालने के लिए ज़र ज़मानत और इंडेमनिटी की शर्त लगाई जाए। ये अदालत का मनसब है कि वो श्योरिटी बॉन्ड या इंडेमनिटी बॉन्ड की शर्त लगाती है, और ये अदालत ही कर सकती है कि अगर आप फर्ज करें बाहर जाते हैं और नहीं आते तो अदालत डिक्लेयर करेगी आपको इश्तिहारी और आपकी जायदाद का जब्ती का होगा, हुकूमत मामा नहीं बन सकती। वही बात है ना कि ये कानूनी मसला है ही नहीं, ये सियासी मसला है, और सियासत में अगर इन लोगों ने जाने भी दिया 2 दिन के लिए 3 दिन के लिए PTI वाले कहेंगे हाय हाय ये क्या हो गया, और फिर उसके बाद में फिर कर आपके दल के पास ही क्या जो कि एक लॉन्ग रूट ना ले, जो अपने आप को चेकमेट ना करे, अपने आप को चेकमेट बिल्कुल ना करे। चले इसी बात पे आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं, दोबारा हाजिर होंगे, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको हमारे शो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर मुनासिब समझे तो इस वीडियो को लाइक भी कर लें, तो कोई हर्ज नहीं है, और शेयर भी कर लें और कमेंट भी कर दें, वरना वो सब ऐसे ही लिखते रहेंगे। और ये जो दोनों कह रहे हैं ये कर लें जी प्लीज़, नहीं तो हमें भी घर जाना है, मैं आपके कंप्यूटर में नहीं रहना 24 घंटे। सही बात।